अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। जो मैं खबर दूंगा ये हो सकता है कि चंद माह के बाद जो है ना ये फ्रंट पर आए और लोगों को पता लगे कि ये भी खबर है। देखें, एक ग्रेटर प्लान है, उसका नाम है ग्रेटर इसराइल। ठीक है, लेकिन एक ग्रेटेस्ट है, वो अल्लाह ताला का है प्रोग्राम, और उसके अंदर जो बंदे हैं जो वो फिर उसके फौजदार बन जाते हैं, खुदाई फौजदार बन जाते हैं। अच्छा, जो ग्रेटर इसराइल का जो प्रोग्राम है ना उसके ऊपर बहुत डिबेट हुई और अंदर खाने चल रही है, लेकिन इस वक्त में ज़्यादा हुई कि ये हो क्या रहा है। यानी कि कोई 20 मिलियन से भी कम लोगों के लिए पूरी दुनिया को जो है ना जहन्नुम में झोंक दें, और उनके राइट्स हैं, बाकी सबके जो है ना वो लेफ्ट्स हैं, यानी कि सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, उनके राइट्स हैं। अच्छा, उन्होंने पूरी दुनिया को जो है ना आगे लगाया हुआ है, और वो जीने भी नहीं देते, और सदियों से जो है ना वो गुलाम रहे हैं। जब जब ताकत में आए हैं उन्होंने बेड़ा गर्क करके रख दिया निज़ाम का, यानी कि लोगों को रोटी का भी मोहताज कर दिया, भूख से मारा, और कोई पूछने वाला नहीं। आज वो जो है ना दुनिया के सबसे ताकतवर बने हुए हैं, यानी कि अमेरिका, यूरोप की कोई गवर्नमेंट ऐसी नहीं है कि जो उनको फेस कर सके। वो कैसे? अब मैं आपको बताता हूँ कि मीडिया एक ऐसी ताकत है कि जो परसेप्शन बना देती है। यानी कि मैं एक डिबेट में सुन रहा था कि इंडिया और पाकिस्तान की जो जंग थी वो जंग लड़ी जाने से पहले जीत चुका था पाकिस्तान, इसलिए कि मीडिया के ऊपर जो जाना, जो सोशल मीडिया था बिलखुसूस, उसके ऊपर पाकिस्तानियों ने वसा ही नहीं खाया। उन्होंने इंडिया की ऐसी तैसी फेर दी थी, जुनून था, मारेंगे, बेड़ा गर्क कर देंगे, यूं कर देंगे, वो कर देंगे, पै जो लुट जो। अच्छा, ये परसेप्शन नज़र आया, परसेप्शन से जुंदाना फिर वो सारा मोटिवेट होकर तो मामला कहाँ ही कि कहीं पहुंचा। दुनिया ये बात जानती है कि किसी को भी अगर डीमोरलाइज कर दिया जाए तो वो तो वैसे ही ख़त्म हो जाता है। अब मैं बताता हूँ आपको कि इंडिया के साथ क्या हो रहा है इस वक्त में। इंडिया जो है ना वो पार्टनर बना इसराइल का, और जो अदर गवर्नमेंट है ना, यानी कि यूरोपियंस, ऑस्ट्रेलिया वगैरह ये सारे, और अमेरिकन में भी बड़े बड़े जो बिजनेसमैन हैं, अगर आप देखेंगे एक से एक बड़ा बिजनेसमैन जो है ना वो मजबूर नज़र आता है बिल्कुल। उसको ये पता है कि इनके हाथ में मीडिया ये परसेप्शन ख़राब कर देते हैं और वहीं पर लेट जाता है। यानी कि आज अगर माइक्रोसॉफ्ट के पीछे ये पड़ जाए ना तो माइक्रोसॉफ्ट की ले दे जाएंगे, अगर आईफोन के पीछे हैं तो ऐसी तैसी फेर के रख देंगे, अगर किसी भी कंपनी के पीछे ये पड़ जाए तो उसका ऐसा परसेप्शन खराब करेंगे कि वो मजबूर हो जाएगा इनके आगे घुटने टेकने पर। एक आम आदमी को ये बात नहीं समझ में आती, लेकिन जो असल जो करते धरते हैं वो इन चीज़ों को समझते हैं, इसलिए वो कभी भी इनसे ना टकराते नहीं है, इनके पास ताकत ऐसी है। लेकिन जो मैं आपको, अब मैं अपनी बात बीच में ऐड करने लगा हूँ मालूमात के बाद। जो एक बुक मैंने, जिसका मैं सैकड़ों दफ़ा, डजन्स नहीं सैकड़ों दफ़ा, हंड्रेड्स ऑफ टाइम मैंने जिक्र किया, वेटिंग फॉर अल्लाह के नाम से है। कई एक बुक्स हैं, लेकिन जो ओरिजिनल जो पहली जो लिखी थी, जो एक जूस से कन्वर्ट हुए थे उन्होंने लिखी थी, उन्होंने सारे अदाद शुमार पेश किए थे, उसमें उन्होंने जो आखिरी बात लिखी थी कि जो जेनिस्ट हैं वो इस बात पे गौर कर रहे हैं और मुसलसल तहकीक कर रहे हैं कि हम इंटरनेट को कैसे कंट्रोल करें। ये एक ऐसी चीज़ है जिसमें जब ये लिखी गई थी तो इन 90s था, तो 90s में चैटिंग वगैरह होती थी, ठीक है, इधर से एक लिख रहा है, दूसरा उधर से लिख रहा है, पता ही नहीं लग रहा होता था। लेकिन ग्रुप्स उसमें बनते थे तो वो पॉजिटिव पॉजिटिव के साथ रल जाते थे, शुगर मिल रहा है इधर, और हर किस्म का जनता ना ग्रुप अपने ही बन जाता। तो पॉजिटिविटी की सबसे बड़ी बात ये होती है कि ये फैलती बहुत तेज़ी से। तो जैसे ये जंगें वगैरह हुई और ये जो जुनून हुआ, तो इंडिया को देखा कि बजाय कि वो इकोनॉमी पे इतनी अच्छी गिरफ्त आने के बाद, यानी कि बेवकूफ़ बनाया उसने यूरोप और अमेरिका को, इस बारे में कोई शक नहीं है। यानी कि यूरोप और अमेरिका ने एक्स्ट्रा ऑर्डनरी एडवांटेजेस दिए इंडिया को कि आप चाइना के मद्दे मुकाबला उसको रोको। वो क्या तरीका हो सकता था? जो चीज़ चाइना 100 रुपये की बना रहा है आप 80 की बनाओ, और हम उसके ऊपर टैक्स लगाएंगे, तुम्हें टैक्स में रियायत देंगे। तुम्हारी चीज़ 70 की अपना 90 की होगी मार्केट में, ठीक है, 80 की बन रही है, 90 की मार्केट में होगी, उसकी चीज़ जो उनसी है ना वो 110 की बन रही है, उसके ऊपर हम टैक्स भी लगा देंगे, वो 130 की होगी, तुम्हारी 90 वाली बेच जाएगी। बहुत बड़ा फ़र्क होगा। ये एडवांटेज हो सकता है मुख्तलिफ जगहों पर। और क्या, इस अब इंडिया ने जो है ना हर जगह पे 2 नंबरी की, वो अपना जो सस्ता माल था वो इंडिया से चाइना से खरीदता रहा, इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ,
اور جو جہاں پہ اس کو کمپٹیشن دینا چاہیے تھا وہاں پہ وہ کمپٹیشن نہ دے سکا، بلکہ وہ چائنا سے خریدتا رہا، اور جہاں پہ اس کو رعایت ملی تھی اس رعایت کا وہ ناجائز استعمال کرتا رہا، جس میں پیٹرولیم کا اس وقت میں ذکر آ رہا، حالانکہ بہت سارے چیزیں ہیں ایکسٹرا آرڈنری قیمتوں پہ جو ان سے ہے نا وہ اپنے کیمیکلز بیچتا رہا یورپ اور امریکہ کو. اور اسی دوران میں اس انڈسٹری کے اندر کئی ایک ملک جو ہے نا وہ کمپیٹ کر رہے ہیں اس وقت میں، بہت کوانٹٹی نہیں ہے لیکن کمپیٹ کر رہے ہیں. تو یہ چیز جو ان سی ہے نا بڑی اہم ہے. اب جب یہ حالات بدلے، پاکستان اور انڈیا کی وار ہوئی پہلے، پھر اس کے بعد ایران اور اسرائیل کی ہوئی. ایران کے پیچھے پاکستان اخلاقی طور پہ آپ کہہ لیں، اور یعنی کہ اخلاقی سے زیادہ مشورے وغیرہ دی، اس کو ایسے کر لو ایسے کر لو، ان چیزوں کو کنیکٹ کر دو، ان چیزوں کو ڈسکنیکٹ کر دو، یہی مشورے ہوتے ہیں نا اخلاقی. کہیں سے اس کو کوئی چھوٹی موٹی ہیلپ بھی مل رہی تھی، اندازہ ہے، لیکن یہ ہے کہ ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جبکہ پورا یورپ اور امریکہ جو ہے نا اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہوا تھا. تو ایران کے جو صرف اور صرف جو میزائل پروگرام ہے نا اس نے اس سارے بھرم کو چکنا چور کر دیا. اب جو نا باتیں ہو رہی ہیں یوں کر لیں یوں کر لیں یوں کر لیں یوں کر لیں، انڈیا کو کہہ رہے ہیں کہ تم نا اپنی اسٹریٹجی اچھی بناؤ، جو ٹیرف کی گیم ہے اس کو کمپیٹ کرو، اس سے فائدہ اٹھاؤ. انڈیا کو جو نا انڈیا میں مودی صاحب کا جو نا ابھی بھی بڑے زور ہے، وہ چاہ رہے ہیں کہ میں اپنی حکومت کو بچاؤں. حالانکہ انڈیا کو بچانے کا وقت ہے، اور مودی صاحب اپنی حکومت بچانے کے چکر میں. تو یہ بڑا نا سلسلہ چلا ہوا ہے. آگے سے دنیا جو ہے نا پریشان ہو گیا، وہ یہ کہہ رہی ہے کہ اب ان کا رگڑا نکالنا ہے، مودی کا نہیں، انڈیا کا رگڑا نکالنا ہے. انہوں نے ہمیں برباد کر دیا. 2001 سے لے کے 2021 تک 20 سالوں کے اندر افغانستان میں ہم بیزی رہے. اس خطے کے اندر ہم نے ایکسٹرا آرڈنری انڈیا کا ساتھ دیا، انڈیا نے ہماری رگڑ کے رکھ دی، نہ خود اس قابل ہوا نہ ہمیں کسی قابل چھوڑا. چائنا کو اتنی بڑی طاقت بنا دیا کہ اب رکنے میں نہیں آ رہا. اب 100 پابندیاں لگاؤ، جو کچھ مرضی کرو. چائنا کی طرف جو ہے نا انڈیا دیکھ رہا ہے، چائنا جو ہے وہ انڈیا کو انگیج کر رہا ہے، امریکہ ایک نئی طرف جا رہا ہے. امریکہ اپنی مصیبت میں پڑ گیا ہے، ٹرمپ امریکہ کو لے کے اس طرف جا رہا ہے جو امریکہ کا راستہ ہی نہیں ہے. سپر پاور والی بات ہی نہیں ہے. دیکھیں نا، سپر پاور تو وہ ہوتی ہے بالکل سادی سی بات ہے کہ جہاں پہ وہاں پہ جو چلا جائے اس کو امان مل جاتی ہے. اس وقت میں جوتے پڑ رہے ہیں امریکہ میں نان امیگرینٹس کو. تو اب وہ جو ہے نا وہ صورتحال اور کچھ اور ہی ہوئی ہے. تو ٹھیک ہے جناب، بات کرتے رہیں گے. انڈیا کا جو ہے نا اس وقت میں حال برا ہے، اور اس کے لیے کوئی نئی تیاری ہو رہی ہے. اگر یہ پاکستان سے جنگ کی صورت میں آئے گا نا تو پاکستان کی اس دفعہ بہت بڑی تیاری ہے، بہت بڑی تیاری. ابھی تو یہ لانچرز نے آ کے ادھر ادھر کیا تھا نا، تو اگلی دفعہ میں دیکھیں گے کہ حالات کچھ اور نظر آئیں گے آپ کو. اور اگلی جو جنگ ہے نا وہ تقریباً آپ کہہ لیں کہ 1 ہفتہ سے 2 ہفتے کے درمیان ہوگی. 2-4 دن کی نہیں ہوگی، لمبی ہوگی، لیکن بہت لمبی بھی نہیں ہوگی. 1 ہفتہ تو منیمم، اس کے بعد 2 ہفتے تک. بہت زیادہ لمبی نہیں کریں گے اس کو. لیکن اگر کوئی اور طرف جانا چاہتے ہیں تو پوری دنیا ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ نہیں، بنتا ہی نہیں ہے، انڈیا غلط کر رہا ہے، اس نے ہماری واٹ لگا دی. غصہ بہت ہے انڈیا کے اوپر. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.